मैं लगा हूँ शफाअत के हवाले से। ये आज भी बहुत से मैंने हुज्जाज कराम को भी दिखाया कि हुजरा शरीफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक में कदम मुबारक की तरफ बाबी जिब्रील से जब अंदर आएंगे तो एक छोटा सा गेट है, उसमें 2 चांदी की कुंडियां हैं, उसके नीचे एक पीतल की कुंडी है और उस पीतल की कुंडी पे ये आज भी शेर नक्श है, हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु, हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हालिम मिनल्लाह वली मुक़्तहिमी मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر، ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم। सब पढ़ के सब मेरे साथ पढ़े مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله